باتوں کو आपका, जिसको हम उर्दू में कहते हैं यार कि दिल गवाही दे रहा है कि ये सच्ची बात है. सही बात है कि दिल की गवाही क्या होती है. इसी तरह आपको इंसान अगर अपने नफ्स को डेवलप करेगा, इंसान की जिंदगी शरीयत से बाहर होगी, हराम में होगी, नापाक में होगी, अकल्ट में होगी, शैतानी तरीकों पे होगी, तो आप उसके बाद जो स्पिरिचुअल सिग्नल आपको आएगा, यू कैन बी श्योर कि ये शैतानी सिग्नल आपका हार्ट इसको रिसीव करेगा और आपको इंसिस्ट करेगा कि आप इस पर इंप्लीमेंट करें. दूसरी निशानी यह है कि ये जो सिग्नल शरीयत के खिलाफ होगा वो शैतानी होगा, क्योंकि शरीयत के खिलाफ होगा. बिकॉज शरीयत ने एक सॉलिड लॉ दिया है आपको, इसीलिए पैरामीटर्स है, हुदूद कहा गया है इनको. ये एक स्टैंडर्ड रूल है अपने आप को सेफ रखने का और प्रोटेक्ट रखने का कि कोई सिग्नल जो शरीयत से बाहर हो. अगर किसी बाप को यह ख्वाब आता है कि अपनी बेटी को कत्ल कर दो, जैसे जमाना जहालियत में लोग अपनी बेटियों को कत्ल करते थे और कहे जी मुझे तो बहुत बड़े ख्वाब आए और ख्वाबों में इशारे हुए, ये शैतानी ख्वाब है, इस पर अमल नहीं करना. अगर किसी को ये बार बार इंट्यूशन आती है कि सदका करो, यतीमों बेवाओं मिस्कीनों को खाना खिलाओ, तो ये शरीयत के अंदर है. यू कैन बी सेफ श्योर कि ये सेफ है. अगर आप इस पर अमल भी करते हो तो नुकसान कोई नहीं है, फायदा ही होना है इंशाअल्लाह. सो एक तो सिंपल डेफिनेशन ये है कि बी श्योर कि आप शरीयत की हुदूद में रहें. दूसरी बात कि इंसान का जब कल्ब डेवलप होता है वो अल्लाह के जिक्र से कनेक्टेड होता है. इकबाल जिस चीज को डिफाइन करते हैं आखिर में कि मैं पूरी दुनिया में फिरा हूं लेकिन आखिर में पनाह मिली तो कहां, अल्लाहू में. यानी इकबाल ने अपना सीक्रेट दिया है कि मैं पूरी दुनिया की थेरेपीज अडॉप्ट कर चुका हूं लेकिन मुझे आखिर में सुकून मिला किसमें, तो अल्लाहू में, यानी अल्लाह के जिक्र में, रिमेंबरेंस ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला. द इंटायर एम्फोसिस ऑफ डेवलपमेंट ऑफ कल्ब डिपेंड्स ऑन जिक्र अल्लाह, अल्लाह का जिक्र. और इसीलिए जब आप भी मिस्टिक ऑर्डर्स में जाते हैं, जब आप किसी ऐसे स्पिरिचुअल डॉक्टर के पास जाते हैं, एक शेख के पास जाते हैं, उस्ताद के पास जाते हैं, तो हमेशा इन सारे सिलसिलों में आगाज अल्लाह के जिक्र से होता है. दे गिव यू रिमेंबरेंस ऑफ कि आपका दिल हर सांस पे, यानी बुजुर्ग कहते हैं जिस दम गाफिल उस दम काफिर, यानी बड़े खूबसूरत एक जुमला है कि इंसान के जिस तरह जिस्म के हर हिस्से का जिक्र है वैसे इंसान के कल्ब का भी एक जिक्र है. यानी इंसान जब सांस के साथ सांस लेता है, विद एवरी ब्रीद यू शुड डू अ जिक्र ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला. और जिसके लिए मुख्तलिफ, कभी ला इलाहा इल्लल्लाह, हुजूर ने फरमाया अफजल जिक्र जो है वो ला इलाहा इल्लल्लाह है. सो इन डिफरेंट ऑर्डर्स यू फाइंड कि ला इलाहा इल्लल्लाह का जिक्र एम्फसिस से किया जाता है. अब जिक्र कितना करना चाहिए इसको भी हुजूर ने एक्सप्लेन किया है, जो फरमाया कि इस तरह जिक्र करो कसरत से कि लोग तुम्हें दीवाना समझने लगे. यानी जुनून और इश्क के बगैर तो काम कहीं भी नहीं है. सही बात. इवन अल्लाह के जिक्र में भी इंसान जुनून और दीवानगी के साथ जब तक अल्लाह को याद नहीं करे, जिंदगी के हर सांस पे वो कनेक्टेड ना हो आपके साथ. वो लोग जो जुनून, जो खुदा के लिए या उसके रसूल के लिए दीवानगी का इज़हार करते हैं, उनको मजहबी जुनूनी और मजहबी दीवाना अगर वो हुजूर की सुन्नत पे हैं तो वो बैलेंस लोग होंगे, वो सॉफ्ट होंगे, मोहब्बत करने वाले होंगे, प्यार करने वाले होंगे, खिदमत करने वाले होंगे, वो दहशतगर्द टेररिस्ट नहीं होंगे, वो लोगों को तकलीफ नहीं पहुंचाएंगे, तंग नहीं करेंगे. हमारे यहां इम्बैलेंस यही हो गया है कि जो लोग शरीयत की बात कर रहे हैं उनका जाती ताल्लुक हुजूर से कायम नहीं है. दे हैव नो स्पिरिचुअल कनेक्शन विद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. एज अ रिजल्ट वो अपने ख्याल में इस्लाम की बात कर रहे हैं, हकीकत में उनकी जिंदगी से फसाद निकलता है. तो कुरान जिनको डिफाइन करता है, जब इनसे कहा जाता है वाइज़ा क़ील लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़, जब इनसे कहा जाता है जमीन में फसाद ना करो, तो क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिमून, तो बड़े सिंसियरली समझते हैं कि हम तो इस्लाह करने वाले हैं. सही बात. हम तो रिफॉर्मर्स हैं, हम तो सुसाइड बॉम्बिंग करके मुसलमान कर रहे हैं पूरे माशरे को. दीज इडियट्स डोंट रियलाइज कि ये इतना बड़ा फसाद बर्पा कर रहे हैं दुनिया में, इसलिए कि इनका स्पिरिचुअल कनेक्शन नहीं है. इन लोगों से आप मिलिए एनीथिंग, इस्लाम के साथ भी और आप इनसे मिलिए, इनसे बात कीजिए जाकर, तो यू रियलाइज कि इनके दिल पत्थर के हैं, ना ये किसी पर रहम खाते हैं, ना किसी पर तरस खाते हैं. उसके बाद कहते हैं हम शरीयत की बात कर रहे हैं. तो ये बात तो कॉमन सेंस भी बता देती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत में ये हो नहीं सकता. एनीबॉडी हु फॉलोज द पाथ ऑफ रसूलुल्लाह हैज टू बी बेनेवोलेंट, हैज टू बी मर्सीफुल, हैज टू बी टॉलरेंट, हैज टू बी मैग्नानिमस. ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि कोई किसी शख्स, तो इसके सिंबल साइन इंसान के वजूद, उसकी जिंदगी बता देती है आपको कि ये ठीक रास्ते पे है या गलत रास्ते पे, ये इंट्यूशन पे है, उसका हक, इसकी जो स्पिरिचुअल इंस्पिरेशन है वो ठीक है, या ये शैतान की तरफ से वसवसा है. बिकॉज वसवसा इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग वेपन सिस्टम. वसवसा इस दुनिया को यहां पे ले आया. और वो जो कुरान में सूरह नास में कहा गया युवस्विसु फी सुदूरिन नास मिनल जन्नति वन नास, ये वसवसा डालते हैं लोगों के दिलों में, ये जिनों में से भी है और इंसानों में से भी. कि वसवसा डालना इनका सबसे बड़ा वेपन सिस्टम है, शक डालना. We're going to take a break. Once we come back, we're going to conclude the show. Welcome back to after a very interesting count. Welcome back to our show. We're going to go towards the conclusion. There's a caller on the line. Hello. Hello. जी, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. सर मेरा एक क्वेश्चन है, छोटा सा क्वेश्चन है, क्योंकि आज आप लोग मतलब खत्म कर रहे हैं, कंक्लूजन ले रहे हैं.
سر آپ نے ہمیں اقبال کا ایک بڑا اسپرچل سے ان کی ڈائمینشن میں بہت مطلب ان کا ایک بتایا، لیکن ہم لوگ کو اسکول میں کبھی یہ چیز پڑھائی نہیں کی. ہمیں جس یہ بتایا گیا ہے کہ علامہ اقبال وہ جس شاعر مشرق، اور مطلب صرف ہمیں یہی بتایا گیا. ہمیں کیوں نہیں بتایا جاتا کہ ان کا ایک بہت اسپرچل رول تھا اور وہ کوئی ویلیو لا تھا؟ کیونکہ ہم نے آج زید حامد کو سنا تو ہمیں پتا چل رہا ہے، ورنہ ہم لوگوں کو بچوں کو کہاں پتا چلتا ہے. تو جسٹ ڈونٹ یو تھنک کہ پڑھانا چاہیے، ٹیچرس کو بتانا چاہیے؟ جو میری ٹیچر نے مجھے یہی بتایا تھا کہ ان کو علامہ اقبال پسند ہی نہیں ہے، اور یہ کہ علامہ اقبال نے ایکسیڈنٹ میں کسی کو وہ ایک عجیب سی باتیں کر رہی تھی، لیکن ہمارے ٹیچرز نے ہمیں کبھی بتایا ہی نہیں ہے. تو ڈونٹ یو تھنک کہ ہمارے مطلب ایجوکیشن سسٹم میں ہمیں ان کی شاعری کو کچھ ڈیپتھ میں پڑھانا چاہیے؟ تھینک یو ویری مچ جی، آپ کا بڑا اچھا سوال تھا. تھوڑا سا جواب میں بھی آپ کو اس کا دے دیتا ہوں. آفٹر دس حکیم صاحب آپ کو بتائیں گے کہ یہ جو ایجوکیشن سسٹم جو ہمارے ملکوں میں رائج ہے، یہ ظاہری بات ہے کہ اس کی کوئی ہم لوگ جو ہے اس کو کوئی اتنا واضح جامعہ ایجوکیشن سسٹم سمجھے. ایک تو کنفیوز ایجوکیشن سسٹم ہے، اور اس جو ہائر کی ہے، جو پیچھے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا ایجنڈا یہی ہے کہ اس کو اقبال کی ریئل میننگ سے آپ کو دور لے جایا جائے. یہ ایک حکیم صاحب آپ بتائیں گے کہ اوریجنل آئیڈیا، بیکاز دیز پیپل فیئر دا اوریجنل آئیڈیا. دیکھیے بیٹی کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ علامہ اقبال کو تو ایک سسٹمیٹک کنسپریسی کے ذریعے پچھلے 60 سال سے اس پورے ایجوکیشن سسٹم سے ہی نہیں، ہماری میڈیا سے بھی، ہماری فورن پالیسی سے بھی، ہماری تھنکنگ پروسیس سے بھی، ہمارے دانشوروں میں، ہمارے میڈیا میں، ہمارے اخباروں میں علامہ اقبال کو تو ایک سسٹمیٹک پروسیس کے ذریعے غائب کیا گیا ہے. ایک صرف کاروائی ڈالنے کے لیے اقبال کا دن منا لیتے ہیں، اقبال ڈے ہو جاتا ہے، کہیں پہ لپے آتی ہے دعا سے اپنے اسکول کی صبح کی اسمبلی شروع کر دیتے ہیں، لیکن اس سے زیادہ اقبال کو نہیں جانے دیتے. بیکاز بات یہی ہے کہ دیکھیے اقبال آئندہ آنے والی صدیوں میں بھی، اور اس صدی میں بھی، اور پچھلی صدی میں بھی کفر کے لیے سب سے خطرناک وجود تھے. پروٹوکالز آف دا لرنڈ ایلڈرز آف زائون میں یہ یہودی یا زائنسٹ جب اپنی اسٹریٹجی دنیا پہ کنٹرول کرنے کی بتاتے ہیں تو اس میں لکھتے ہیں کہ ہمیں لاکھوں کروڑوں کے مجمع سے ڈر نہیں لگتا، ہمیں اس بات سے ڈر نہیں لگتا کہ لاکھوں لوگ نعرے لگاتے ہوئے سڑکوں پہ نکل آئے اور ان میں جوش ہو لیکن ان میں ہوش نہ ہو، اور وہ اپنے ہی گھر کو آگ لگا دیں صرف اس لیے کہ امریکہ میں کسی نے کوئی ہنگامہ کیا تھا تو یہ اپنی سڑکوں پہ اپنی بسوں کو آگ لگاتے جائیں. یہ کراؤڈ ہمیں تنگ نہیں کرتا، ہمیں ایک آدمی تنگ کرتا ہے جس کے پاس اوریجنل تھاٹ پروسیس ہو، جو اوریجنل سوچ رکھتا ہو، غلام ذہن نہ ہو، شاہین نظر ہو، شاہین کی طرح بلند پرواز ہو، نگاہ بلند ہو، سخن دل نواز ہو، اور جہاں پرسوز ہو، اسپرچل وجود ہو. ایسا آدمی ہمیں اتنا خطرناک لگتا ہے کیونکہ دیکھیے ان کی مینٹلٹی فرعون کی ہے. جب فرعون کو یہ بتایا گیا تھا کہ ایک بچہ پیدا ہوگا جو تمہارے نظام کے خلاف ایک ریولوشن بلڈ کرے گا، تو اس نے اس ایک بچے کے پیچھے لاکھوں بچے قتل کروا دیے تھے. یہ پورا سسٹم فرعون مینٹالٹی رکھتا ہے. جب بھی امریکن ڈالر کے پیچھے آپ کو وہ فری میسونک سیل نظر آئے گی کہ جو احرام مصر فرعون کی قبر بنی ہوئی ہے. جی جی. اینڈ ان کے سارے ریچولز، ان کے ساری آئیڈیالوجی ڈرائیو ہوتی ہے فرعون سے، اور مسلمانوں کی ساری آئیڈیالوجی ڈرائیو ہوتی ہے پروفیٹک وے سے، انبیاء کے طریقے سے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے. تو ہمارا ان سے ازلی ابدی کانفرنٹیشن ہے اور رہے گا، فزیکل ورلڈ میں بھی اور اسپرچل ورلڈ میں بھی. تو اقبال از اے سمبل آف اسپرچل ریوائول آف مسلم امہ. یہ کیسے ٹالریٹ کر سکتے ہیں کہ مسلمان امت میں ایک آئیڈیالوجیکل، ایک اسپرچل ریوائول ہو؟ ہمارے بچوں، ہمارے ایجوکیشن سسٹم میں صرف بچوں کو تعلیم اس لیے دی جاتی ہے کہ اچھی نوکری وہ کہاں کر سکیں، اچھا کاروبار وہ کہاں سے شروع کر سکیں. اس میں تعلیم بھی اتنی محدود ہے، تعلیم کا مقصد بھی صرف روپیہ کمانا اور پیسہ کمانا ہے. جاب اپرچونٹیز کہاں پہ ملیں گی؟ اس سے بڑا ظلم اس مسلمان امت کے ساتھ کوئی نہیں ہو سکتا کہ وہ بچے، اس کے شاہین بچوں کو جو پوری دنیا پہ حکومت کر سکتے ہیں، ان کو صرف ملازمت کرنے کے طریقے سے کھائے جاتے ہیں. انلائٹنمنٹ نہیں دی جائے، نہ اس کا ذہن کھولا جاتا ہے، نہ روح کھولی جاتی ہے، نہ اس کو فکر، سمجھداری، وزڈم دی جاتی ہے، اور نہ ہی اس کی تربیت کی جاتی ہے. یہ تو فینومینا پوری دنیا میں ہے. اور یہ انہوں نے بنایا اسی لیے کہ یہ لارڈ میکولے نے جب 1830 میں ایجوکیشن سسٹم اسٹڈی کیا تھا انڈیا کا، تو اس نے کہا تھا کہ اتنا حیرت انگیز تعلیمی نظام ہے. اس زمانے میں 100% مسلمان ایجوکیٹڈ ہوا کرتے تھے. 1830 میں مسلمانوں میں لٹریسی ریٹ 100% تھا، اور اس قدر ویلیوز تھی، یعنی جو ہمارا ایجوکیشن سسٹم ویلیو بیس تھا کہ جھوٹ نہیں بولنا، چوری نہیں کرنی، خیانت نہیں کرنی، ایمانت میں خیانت نہیں کرنی، اور اپنے ہمسائے کا خیال رکھنا ہے، بھوکے کو کھانا کھلانا ہے. یعنی جب تک کہ ایجوکیشن ویلیو بیسڈ نہ ہو انسان ہی نہیں بنتا ہے. اور انہوں نے اس کو تبدیل کر کے بی اے کرنے والے کلرک بنا دیے، جن کو اکبر الہ آبادی نے پھر طنز کیا بعد میں کہ بی اے کیا، نوکر ہوئی، پینشن ملی اور مر گئے. یعنی پوری زندگی کا مقصد یہ ہے کہ آپ بی اے کیجئے، نوکری کریں، الٹیمیٹلی 30-40 سال خدمت کرنے کے بعد پینشن ملی اور انتقال پذیر ہو گئے.
اب اس سارے ریوائول کا، اس سارے اقبال کے پاکستان کے مشن کا مقصد یہ ہے